अस्सलाम वालेकुम टीचर्स एंड मदर्स, वेलकम टू माय चैनल लर्न विद आमना। आज मैं आपसे उर्दू के हवाले से एक बुक वर्क शेयर करूंगी कि जब बच्चा हरूफ तहजीह सीख ले तो स्टेप बाय स्टेप अल्फाज की बनावट किस तरह की बुक के ज़रिए करवाई जाए। आप बुक ऐसी सिलेक्ट करें जिसके लेसन आसान से मुश्किल की तरफ ग्रेजुअली आएँ। जैसे कि एक बुक इधर मेरे पास, इसमें सबसे पहले हरकत बताई गई हैं। हालांकि बहुत सी बुक्स में नहीं बताया जाता है, लेकिन ये हरकत बहुत अहम होती हैं, क्योंकि जब बड़ी क्लासेस में बच्चे पहुंचते हैं तो उसमें हर लेसन के आखिर में एक्सरसाइज में दिया जाता है कि आप एराब लगाकर लफ्ज़ वाज़िया करें, तो उस टाइम पे बच्चे के लिए मुश्किल होती है। तो पहले जो है इन्होंने हरकत बयान की है, जैसे कि अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ, आगे बे ज़बर बा, बे ज़ेर बी, बे पेश बू और पे ज़बर पा, पे ज़ेर पी, पे पेश बू। ये पूरा जो है अगले पेज तक ये तक इन्होंने पूरा बताया गया है। ये पहले आप रीड करवाएं, इस तरीके से इन्हें पहचान भी होगी और हरकत के बारे में भी इन्हें आसानी से पता चल जाएगा। फिर आगे अलिफ की जो है मशक है, उसमें उन्होंने जोड़ और तोड़ और फिर तोड़ जोड़ के ज़रिए ये एक सबक करवाया है। जैसे कि ऊपर ऊँट उन्होंने जोड़ कर लिखा है और नीचे उसके तोड़ लिखे हैं, और जिधर अलिफ है वो ब्लॉक खाली छोड़ दिया और बच्चे ने इधर खुद लिखना है। अलिफ व ऊ, नून ते साकिन ऊँट। आगे अंडा, अलिफ जिधर जिधर है वो उन्होंने खाली छोड़ी थी और ये फिर बाद में मैंने फिल की है। अलिफ नून गाफ वागूर ए साकिन अंगूर। और इधर इन्होंने ये किया है कि जब अलिफ है या जो भी गिवन वो लेटर बताना चाहते हैं उसका रंग उन्होंने दूसरा रखा है, इस तरीके से। फिर पहले जोड़ तोड़ थे, अब तोड़ जोड़ हैं। जैसे कि अलिफ और बे को जोड़कर आगे ब्लॉक में उन्होंने बताया है कि अलिफ बे अब, अलिफ सीन एस, अलिफ टे अठ, अलिफ टे अलिफ काफ एक और अलिफ पेश गाफ उग। अब आगे मुसव्वते दिए गए हैं। मुसव्वते होते हैं कि अलिफ के साथ जब अलिफ जुड़ती है तो वो कैसे होती है और उसकी आवाज़ कैसी होती है। जैसे कि जब डबल अलिफ होती है, अलिफ और अलिफ, तो वो अलिफ मद आ, उसकी आवाज़ थोड़ी लंबी होगी। अब अलिफ के साथ जब वाव जुड़ती है तो वो आवाज़ बदलती है, अलिफ वा ऊ। और अलिफ के साथ जब छोटी ये जुड़ती है तो उसकी भी आवाज़ बदलती है, अलिफ ये ई और अलिफ बड़ी ये ए। हर सबक इन्होंने मुसव्वते अलहदा लिखे हैं और फिर उसके बाद ये हरूफ जो ज़्यादा जो है उनकी शक्ल चेंज हो जाती है उसके बाद आए हैं। तो मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप जो ये वाला जो नीचे दी गई एक्टिविटीज़ हैं इनको आप बाद में करवाएं। पहले जोड़ तोड़, इसके बाद तोड़ जोड़ और उसके बाद मुसव्वते, ये हर लेसन के आप करवाएं। इसके बाद आप इन चीज़ों को लेकर आएँ, जुमले और जो मुश्किल जो लफ्ज़ हैं उनकी बनावट आप बाद में लेकर आएँ। नेक्स्ट में आता है बे। इस तरीके से पहले जोड़ है, फिर तोड़ करवाए गए और फिर तोड़ के जोड़ करवाए गए। एक ख़ास बात जो इस बुक की है, आदि अशकाल 3 तरह की होती हैं, वो इन्होंने अलहदा से वाज़ह की हैं। जैसे कि ये एक आदि शक्ल है, ये भी शेप आती है, फिर ये आती है और एक ये आती है। ये किस तरीके से आती है ये मैं आपको बताती हूँ। जब बे जो है वो किसी चीज़ के साथ मिलती है तो उसकी पूरी आदि शक्ल बनती है ये। जैसे कि बीजे बीच साकिन बीज, बीजे बेल हम साकिन बेल। लेकिन जब वो रे के साथ मिलती है तो उसमें ये ऊपर की तरफ दोबारा नहीं जाती है, हल्की सी बस इधर ही रहती है। जैसे कि बेरे बर हेमी हम बरहम, बेरे बर रे अलिफ्राम जबड़िए बराए। जब बे किसी चे के साथ, जीम के साथ या हे के साथ जुड़ती है तो उसकी जो उसके जो आदि शक्ल होती है वो इन दोनों से अलग होती है। जैसे कि बेचे बच, बेजी बच, नून अलिफ ना बजना। अब आगे मैं हे के साथ जोड़ूंगी, बे हे अलिफ हा, लाम साकिन बहाल। तो बच्चे को पहले ही से आप स्टेप बाय स्टेप एक एक हर्फ की ये तीनों शक्लें पहले से करवा दें, ताकि वो कंफ्यूज ना हो कि कभी बे की आधी शक्ल ये आ रही है, कभी ये आ रही है, कभी ये आ रही है। तो आप पहले ही जब बे के बारे में बताएं तो उससे ये पहले आधी तीनों शक्लें करवाएं, फिर पे की आधी तीनों शक्लें, फिर ते टे से, इस तरीके से आप पहले सारी उसे करवा लें।
تاکہ اسے آگے پتہ ہو کہ اب رے جوڑ رہی ہے تو میں نے کون سی شکل کو سلیکٹ کرنا ہے، اس کے ساتھ یہ جوڑ رہی تو کون سی شکل آئے گی، اور چے ہے خے جوڑ رہی ہیں تو ادھر کون سی میں نے آدھی شکل کو چننا ہے۔ اب دیکھ لیں ادھر بیچے بچ، بیلم بل، بے پیشتے بت، بس بیک بون، آگے مسوتے آ گئے ہیں۔ الف کے ساتھ جب الف جڑی تھی مسوتے الگ الگ تھے، کیونکہ الف اپنے ساتھ کسی کو ملاتی نہیں ہے، یہ آپ مائنڈ میں رکھیے گا، الف اپنے ساتھ کسی کو ملاتی نہیں ہے۔ الف سے آگے کوئی لفظ نہیں جڑ سکتا ہے، الف سے پیچھے لفظ جڑ سکتے ہیں، جیسے کہ الف سے پیچھے لفظ جڑا ہے بے، لیکن الف سے آگے کوئی لفظ نہیں جڑتا ہے۔ اب اس میں مسوتے کس طرح ہیں کہ بے کے ساتھ جب الف جڑی تو اس کی آواز اور شکل کیا بن گئی ہے، بے الف با۔ اس میں میں نے پچھلی سرگرمی میں بتایا تھا کہ آپ آدھی شکل ڈال کر اور الف ڈال کر توڑ جوڑ کے ذریعے بے الف با بھی کروا سکتے ہیں۔ بے الف با ہے، آگے بے کے ساتھ واو ہے، آدھی شکل ڈال کر کروائیں اور ساتھ واو جڑوائیں تو بچے کو بتائیں بے وا بو۔ بے کے ساتھ چھوٹی شکل جڑی ہے اور کیا بنا ہے بیجے بی، بے کے ساتھ بڑی شکل بنی ہے تو بیجے بے۔ بے پے، آگے تے ٹے اور سے، ان کی ایک ہی جیسی بنیں گی، مسوتے ان کے ایک جیسے بنیں گے۔ آگے اب جیم آ رہا ہے، جیم چے اور ہے، خے کے مسوتے بھی الگ ہیں اور ان کی تینوں کی چاروں کی چھوٹی اشکال ہیں وہ بھی تھوڑی سی ان سے چینج ہے، ظاہری بات ہے ان کے جو سٹرکچر ہیں وہ بھی دوسرے ہیں، تو اس کی چھوٹی اشکال آپ دیکھ لیں، ایک یہ ہے، ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے۔ یہ بچوں کو پہلے سے آپ واضح کروا دیں کہ ہر حرف کی 3 طرح کی چھوٹی اشکال ہوتی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے جوڑ توڑ کروائیں، پھر توڑ جوڑ کروائیں، جیسے کہ جیم بے جب، جیم کاف جگ، جیم نون جن، جو جڑ، مسوتے آگے ہیں۔ اس میں آپ جیم الف جا، جیم کی آدھی شکل، 7 الف اور کیا بنتا ہے جیم الف جا، اس طریقے سے آپ کروائیں گے۔ جیم وا جو، جیم یہ جی، جیم بڑیے جے۔ آگے چے کی بھی یہی طریقہ رہے گا، ہے اور خے میں بھی۔ آگے آ جاتا ہے دال، ان کے مسوتے بھی ایسے ہیں جیسے کہ الف کے ہیں، یہ اپنے ساتھ کسی کو ملاتے نہیں ہیں، جبکہ ان کے ساتھ اور چیزیں مل جاتی ہیں، جیسے کہ ڈال الف، ڈال چھوٹی ڈی، ڈال وا ڈو، ڈال بڑی ڈے۔ اب ان کے ساتھ یہ ٹچ نہیں ہو رہے ہیں بلکہ الگ ہی الگ رہے ہیں، جب یہ جڑے بھی ہیں تب بھی الگ ہی ہیں۔ اب یہ دال، ڈال، زال، رے اور رے، زے اور یہ، ان کے مسوتے الگ رہیں گے۔ یہ آپ بچے کو پوائنٹ آؤٹ کر دیں کہ یہ اپنی شکل تبدیل نہیں کرتے ہیں جب مسوتے لکھے جاتے ہیں۔ آگے سین اور شین ہے، ان میں تھوڑے چینجنگ آئے گی اور یہ بچوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اس چیز کو مائنڈ میں رکھنا۔ کیونکہ جب سین آتا ہے تو وہ پیٹ والے حروف ہوتے ہیں تو آدھے نیچے ہوتے ہیں اور آدھے اوپر ہوتے ہیں، لیکن جب اس کے ساتھ الف جڑتی ہے تو سین جو ہے وہ پیٹ والے حروف سے ہٹ جاتا ہے اور وہ اپنی شکل کے اعتبار سے الف کے ساتھ جب جڑتا ہے تو وہ کھڑے حروف میں چلا جاتا ہے، یہ بچے کو آپ بتا دیں۔ پھر آگے جب واؤ اس کے ساتھ جڑتی ہے، پیٹ والے حروف تھے لیکن جب واؤ جڑتی ہے تو وہ اپنی شکل کے اعتبار سے بیٹھے حروف میں چلا جائے گا، سین وا سو۔ اور سین کے ساتھ جب چھوٹی یہ جڑتی ہے تو وہ پیٹ والے حروف ہیں، تو اس طریقے سے چھوٹی یہ ہم ساتھ جوڑ دیں گے۔ پھر آگے بڑی یہ لیٹے حروف میں تو یہ اپنی شکل کے اعتبار سے پھر لیٹے حروف میں چلا جائے گا۔ یہ کنفیوژن بچوں کو پہلے سے دور کروا دیں کہ جب ایک حرف دوسرے سے جڑتا ہے تو وہ لاسٹ والے حرف کے اعتبار سے اپنی شکل کو ڈھال لیتا ہے، اپنی شکل کو وہ کھو دیتا ہے۔ سین، شین، صاد، ضاد،
یہ اسی طریقے سے ہوگا، اور توئیں اور زوئیں بھی آگے آپ یقیناً اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کون سا میتھڈ یوز کر کے آپ بچے کی کنفیوژنز دور کر سکتے ہیں، تاکہ بچہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ریلیٹ رہے، انگیج رہے اور آپ کی بات کو آسانی سے سمجھ سکے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو یہ میتھڈ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو لازمی کمنٹس میں کچھ لکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ہٹ کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ السلام علیکم۔